अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं फेसबुक और यूट्यूब। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। एक ऐसा पानी जिसे पीने वाला हमेशा के लिए अमर हो जाता है, वो चश्मा जिसकी तलाश हर ज़माने के हुक्मरानों, सियाहों और जहाज रानों ने की। आखिर वो चश्मा कहाँ है और उस पानी को तारीख की किस हस्ती ने पिया था? कदीम ज़माने से ही मुहक्किकीन और सियाहों का ये मानना था कि ज़मीन पर कहीं किसी मकाम पर एक ऐसा चश्मा भी मौजूद है जिसके पानी में सभी बीमारियों को ठीक करने के साथ साथ जिस्म को अमर बनाने की कुव्वत मौजूद है। दुनिया के अलग अलग तहजीबों और इलाकों में आब हयात यानी फाउंटेन ऑफ यूथ नामी इस चश्मे का जिक्र मिलता है। आब हयात के मानी आब बका या वो अमृत है जिसकी मुताल्लिक ये खासियत बयान की जाती है कि जो इसे पिएगा या इसमें गुस्ल करेगा इसे कभी मौत ना आएगी, वो शख्स हमेशा जवान और जिंदा रहेगा। आब हयात को आबशार, झरना, झील या किसी तालाब की शक्ल में तस्वर किया जाता है। शुरुआत से ही दुनिया में कुछ ऐसे लोग रहे हैं जो काफ़ी अमीर और ताकतवर थे। उन लोगों को हमेशा ही ज़िंदगी ख़त्म हो जाने का या बूढ़ा होने का डर होता था। इसलिए ऐसे लोगों ने ज़माने कदीम में अपनी बढ़ती उम्र को रोकने के लिए और उसे पीछे ले जाने के तरीकों की खोज करने की कोशिश की, जिनमें अहद वस्ता के मशहूर बादशाह और जनरल शामिल हैं। तारीख में आब हयात का सबसे पहला जिक्र कदीम यूनान के मशहूर हीरों की तहरीरों में मिलता है। हेरोडोटस ने अपनी किताब हिस्टोरिया में अफ्रीका में आबाद एक कदीम कबीले का जिक्र किया है जिन्हें मैक्रोबीन कहा जाता है। ये नहायत ही ताकतवर, जवान, लंबे और खूबसूरत लोग थे जिनकी उम्र कम से कम 120 साल होती थी। इसके बावजूद वो जवान दिखते थे। हेरोडोटस के मुताबिक ये लोग सहारा, रेगिस्तान और अफ्रीका के शुमारी इलाकों में आबाद थे। मैक्रोबीन की सरजमीन में एक खास किस्म का चश्मा बहता था और ये चश्मे का पानी ही उन लोगों की लंबी उम्र का राज था। हेरोडोटस ने लिखा है कि यूनान का बादशाह जब मैक्रोबीन की सरजमीन में पहुंचा तो उन लोगों ने बादशाह को वो चश्मा दिखाया जिसमें नहाने के बाद बादशाह का जिस्म नहायत ही चमकदार और चिकना हो गया और इसके जिस्म से खास किस्म की खुशबू आने लगी। उस चश्मे का पानी इतना कमजोर था कि उसमें कोई चीज न तैर सकती थी, न लकड़ी और ना ही कोई हल्की चीज। हेरोडोटस लिखता है कि शायद मैक्रोबीन की लंबी उम्र की वजह उस चश्मे के पानी का मुसलसल इस्तेमाल है। आब हयात का जिक्र इस्लामी किताबों में भी मौजूद है और इसके मुतालिक कई रवायात नकल की गई हैं। लिहाजा आब हयात और ज़ुल्करनैन के मुतालिक इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने एक तवील किस्सा बयान किया है जिसके मुताबिक ज़ुल्करनैन जो अल्लाह के एक नेक बंदे और बादशाह थे, फरिश्तों में से एक फरिश्ता इनका दोस्त था जिसका नाम रफ़ाइल था और वो आपसे मुलाकात करता था। एक दफ़ा हज़रत ज़ुल्करनैन अलैहिस्सलाम ने रफ़ाइल से कहा कि आप आसमान में अपनी इबादत की कैफियत को बताइए। इस पर रफ़ाइल रो पड़े और कहा कि आसमान में ऐसे फरिश्ते हैं जो हमेशा हालत क़याम में रहते हैं, कभी बैठते नहीं, और कुछ हालत सजदा में रहते हैं जो कभी सर नहीं उठाते और कहते हैं कि ए परवरदिगार, हमने तेरी इबादत का हक अदा नहीं किया। ये सुनकर ज़ुल्करनैन रो पड़े और कहा, ए रफ़ाइल, मेरी ख्वाहिश है कि मुझे लंबी उम्र मिले ताकि मैं इसे अपने रब की इताअत और इबादत में लगाऊं। इस पर रफ़ाइल ने कहा कि अल्लाह ने एक चश्मा पैदा किया है जिसका नाम आब बका या आब हयात है। जिसने भी उस चश्मे का पानी पी लिया उसे कभी मौत नहीं आएगी, यहाँ तक कि खुद अल्लाह से अपनी मौत ना मांगे। ज़ुल्करनैन अलैहिस्सलाम ने पूछा कि आप उस जगह को जानते हैं? उसने कहा नहीं, लेकिन वो चश्मा ऐसी तारीक अंधेरी वादी में है जिस पर से कभी किसी इंसान और जिन का गुजर नहीं हुआ है। चुनांचे ज़ुल्करनैन ने तमाम सालिहीन और उलमा को अपने दरबार में जमा किया, इनसे आब हयात के मुतालिक दरियाफ्त किया। तमाम लोगों ने कहा कि हमें ऐसे किसी चश्मे के बारे में इल्म नहीं है। अलबत्ता एक आलिम ने ज़ुल्करनैन से कहा कि मैंने आदम की वसीयत में उन वादियों के बारे में पढ़ा है और ये भी सुना है कि साम बिन नूह की औलादों में से एक शख्स पैदा होगा जो उस चश्मे का पानी पिएगा और वो चश्मा उसी मकाम पर है जहाँ सूरज गुरूब होता है। लिहाजा हज़रत ज़ुल्करनैन अलैहिस्सलाम ने सामान सफ़र दुरुस्त किया और चश्मे की तलाश में निकल पड़े। हज़रत ज़ुल्करनैन ने उस सफ़र में अपने वज़ीर को भी साथ लिया था जिनका नाम हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम था और आप ज़ुल्करनैन के खालाजाद भाई थे। ज़ुल्करनैन अपने लश्कर के साथ मुसलसल 12 बरसों तक यूं ही मगरिब की तरफ सफ़र करते रहे और एक तवील सफ़र तय करने के बाद आखिरकार ये लोग उस वादी के किनारे पहुंच गए। ज़ुल्करनैन ने अपने लश्कर से 6000 काबिल तरीन सिपाहियों को लेकर उस अंधेरी वादी में दाखिल हुए जिनमें खिज़र अलैहिस्सलाम भी थे। उस वादी में दाखिल होते ही अचानक तूफान आ गया और ज़ोरदार बिजलियाँ चमकने लगीं। ज़ुल्करनैन का लश्कर बिखर गया और कुछ देर बाद जब तूफान थमा तो हज़रत ज़ुल्करनैन दाहिनी तरफ जा पहुंचे जबकि हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम बाएं जानब चले गए। खिज़र अलैहिस्सलाम उस तारीक राह में भटकते हुए चश्मा हयात तक जा पहुंचे। आपको शदीद प्यास लगी थी
لہٰذا آپ نے اس چشمے کا پانی پیا، اس میں غسل کیا اور اس پانی سے وضو بنایا۔ یہ چشمہ دودھ سے زیادہ سفید اور شہد سے زیادہ میٹھا تھا۔ وہی ذوالقرنین ان تاریک وادیوں سے گزر کر باہر نکل گئے، لیکن انہیں وہ چشمہ نہیں ملا، کیونکہ آب حیات ذوالقرنین کے مقدر میں نہیں تھا، جبکہ اس پانی کو پینے کی وجہ سے حضرت خضر علیہ السلام کو حیات جاودانی حاصل ہوئی اور آپ ہمیشہ زندہ رہیں گے۔ دا الیگزینڈر رومانس نامی فارسی تصنیف جو دنیا کی سب سے بڑی سلطنت قائم کرنے والے بادشاہ اسکندر اعظم کے سفر کے متعلق لکھی گئی ہے۔ ان تحریروں میں بھی آب حیات کا ذکر ملتا ہے، جس میں بتایا گیا ہے کہ اسکندر اعظم اپنے سپاہیوں کے ساتھ چشمہ حیات کی تلاش میں نکلا تھا اور لمبے سفر کے دوران وہ اس تاریک سرزمین کے قریب جا پہنچا تھا۔ کہتے ہیں کہ جب سکندر اپنے سپاہیوں کے ساتھ اس تاریک وادی میں پہنچا تو اسے ایک ندی ملی۔ اس نے اس ندی کے کنارے پڑاؤ ڈالا اور اس نے کھانے کے لیے مچھلیوں اور پرندوں کو پکڑا، لیکن جب سپاہیوں نے ان پرندوں کو اس ندی کے پانی سے دھویا تو وہ دوبارہ جی اٹھے اور وہیں سے اڑ گئے۔ سکندر اعظم کا ماننا تھا کہ وہ ندی جنت کی کسی ندی سے بہہ کر اس زمین پر آ رہی ہے، اس لیے اس میں زندگی دینے کی طاقت و قدرت موجود ہے۔ اس پانی کو سکندر نے پیا یا نہیں، اور وہ سرزمین کون سی تھی، اس کے متعلق تاریخ خاموش نظر آتی ہے۔ اگر غور کریں تو اسی طرح کا واقعہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے متعلق قرآن مجید میں موجود ہے، جس میں آب حیات کی طرف اشارہ کیا گیا ہے۔ واقعہ کچھ یوں ہے کہ موسیٰ علیہ السلام ایک دفعہ بنی اسرائیل میں خطبہ دے رہے تھے تو ایک شخص نے پوچھا کہ لوگوں میں سب سے زیادہ علم کس کے پاس ہے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جواب دیا کہ میرے پاس۔ اس پر اللہ نے حضرت موسیٰ کی طرف وحی کی کہ آپ کو میرے بندوں میں سے ایک بندہ دو دریاؤں کے ملنے کے مقام پر ملے گا، جسے میں نے اپنے علوم میں سے ایک علم عطا کیا ہے جو آپ کے پاس نہیں ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے ان سے ملنے کی خواہش کی۔ اللہ نے حکم دیا کہ اپنے ساتھ ایک مردار مچھلی کو لیجئے اور دو دریاؤں کے ملنے کی جگہ پر جائیے، جہاں وہ مچھلی گم ہو جائے وہیں آپ کی ملاقات اس بندے سے ہوگی۔ لہٰذا موسیٰ علیہ السلام نے اپنے ایک خادم کو ساتھ لیا اور نمک لگی ہوئی ایک مچھلی کو زنبیل میں رکھ کر سفر پر نکل پڑے۔ جب وہ چٹانی علاقے میں پہنچے تو اس زنبیل کو ایک چٹان کے اوپر رکھا تو اچانک وہ مچھلی زندہ ہو گئی اور جھرنے کے ایک راستے کے ذریعے ندی میں چلی گئی۔ اس مقام پر وہ مچھلی گم ہوئی، اسی مقام پر موسیٰ علیہ السلام کی ملاقات اس بندے سے ہوئی جن کا نام حضرت خضر علیہ السلام تھا۔ اب سوال یہ ہے کہ وہ مچھلی جو مردہ تھی وہ زندہ ہو کر اس دریا میں کیسے چلی گئی؟ لہٰذا امام ابن کثیر و طبری جیسے جلیل القدر مفسرین کا قول ہے جس چٹان پر موسیٰ علیہ السلام نے اس مچھلی کو رکھا تھا اس کے نیچے آب حیات کا چشمہ تھا اور اسی پانی کے چھینٹوں کے پڑنے کی وجہ سے مچھلی زندہ ہو گئی تھی۔ اس طرح ایک لاطینی سیاح جان مینڈول کی کتاب دی ٹریولز آف سرجن مینڈول میں بھی چشمہ حیات کا ذکر ملتا ہے، جس کے مطابق ہندوستان کے جنوبی علاقوں میں موجود کولام یعنی مالبار جزیروں میں ایک پہاڑی سلسلہ ہے اور اسی مقام پر آب حیات کا وہ چشمہ موجود ہے۔ کاشف وائز کے ناظرین گرامی، اپنی تصنیف میں جان مینڈول نے لکھا ہے کہ سفر کے دوران جب وہ کولام کے علاقوں میں پہنچے تو وہاں انہیں ایک ایسا کنواں ملا تھا جس میں مختلف مصالحوں کی خوشبو آتی تھی اور یہ خوشبو ہر گھنٹے بدل جاتی تھی۔ مقامی لوگوں کے مطابق اس کنویں کے پانی سے بیماریاں ٹھیک ہوتی تھی اور اس کا پانی پیتے رہنے سے انسان بہت لمبے وقت تک جوان رہتا تھا، جسے ویل آف یوتھ کہا جاتا تھا۔ 11ویں صدی میں آب حیات کی کہانیاں پھر سے مشہور ہوئی جب سال 1165 عیسوی میں کرسچن جان نے بازنطینی بادشاہ کو ایک خط لکھا جس میں انہوں نے افریقہ کے ایک علاقے کا ذکر کیا تھا۔ ان کے مطابق ایتھوپیا کے قریب ایک واٹر آف فاؤنٹین یعنی چشمہ جس کے پانی میں یہ خاصیت تھی کہ اس میں نہانے والے شخص کی عمر 30 کی ہو جاتی تھی اور وہ کتنا ہی بوڑھا کیوں نہ ہو۔ چشمہ حیات کا ذکر انجیل کی کتاب یوحنا میں بھی ملتا ہے۔ یوحنا کے مطابق پھر اس نے مجھے بلور کی طرح چمکتا ہوا آب حیات کا ایک دریا دکھایا جو خدا کے تخت سے نکل کر اس شہر کے درمیان میں بہتا تھا اور اس دریا کے پار زندگی کا درخت تھا۔ کتاب یوحنا کے مطابق جو شخص بھی آب حیات کے اس چشمے میں داخل ہو گیا اس کے جسم میں موجود ہر تکلیف اور ہر زخم ٹھیک ہو جائے گا، جبکہ ایک نظریہ یہ ہے کہ آب حیات زیر زمین یعنی انڈر گراؤنڈ دنیا میں موجود ہے۔ کئی سیاحوں نے زیر زمین دنیا کو کھوجنے کے دعوے بھی کیے، لہٰذا ممکن ہے کہ آب حیات زمین کے اندر کسی مقام پر موجود ہو اور تا قیامت اسے انسانی نظروں سے چھپا دیا گیا ہو۔ میں امید کرتا ہوں کہ ویڈیو آپ دوستوں کو پسند آئی ہوگی۔ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ہماری ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ زندگی رہی تو اگلی بار ایک اور ویڈیو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔ اللہ آپ سب کا حافظ و نگہبان رہے۔ ہنستے رہیے اور ہمیشہ مسکراتے رہیے۔ شکریہ۔